आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नेट प्रॉब्लम की वजह से फिर बीच में खराबी आई, टाइम वेस्ट हो गया। अल्लाह के रास्ते आसान फरमाए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुस्लिम बिन सबीह बयान करते हैं कि मसरूक ने किसी शख्स की किसी काम में शिफात की। इस शख्स ने हदिये में इन्हें बांदी पेश की तो मसरूक बहुत सख्त गज़बनाक हुए और कहा, अगर मुझे मालूम होता कि तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हारे काम में सिफारिश ना करता और आइंदा किसी काम में तुम्हारी सिफारिश नहीं करूँगा। मैंने हज़रत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये सुना है कि जो शख्स किसी का हक दिलाने के लिए सिफारिश करे या किसी से जुल्म दूर करने के लिए सिफारिश करे, फिर इसको हदिया दिया जाए जिसको वो कबूल कर ले, तो यही सुफ्त है, यानी हराम है। इनसे कहा गया, ए अब्दुर्रहमान, हम तो ये समझते थे कि फैसला करने पर कुछ लेना सुफ्त है। आपने फरमाया फैसला करने पर लेना कुफ्र है। हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रग काटने वाले की उजरत और जानिया की उजरत, कुत्ते की कीमत, जल्द फैसला कराने की उजरत, नजूमी की मिठाई और हुक्म में रिश्वत, शराब की कीमत और मुर्दार की कीमत सुख्त है, यानी हराम है। ये हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर वो गोश्त जिसको सुख्त यानी हराम माल ने बढ़ाया हो, इसके साथ दोज़ख की आग ज्यादा लायक है। आपसे पूछा गया, या रसूलल्लाह सुख्त क्या चीज है? आपने फरमाया, हुक्म में रिश्वत देना। अब रिश्वत की क्या इकसाम है? रिश्वत की 4 किस्में हैं। नंबर 1, मनसबे कज़ा को हासिल करने के लिए रिश्वत देना। इस रिश्वत का देना भी हराम है और लेना भी हराम है। कोई शख्स अपने हक में फैसला कराने के लिए काजी को रिश्वत दे, ये रिश्वत जानबीन से हराम है, खा वो फैसला हक और इंसाफ पर मबनी हो या ना हो, क्योंकि फैसला करना काजी की जिम्मेदारी है और इस पे फर्ज है। इसी तरह किसी अफसर को अपना काम कराने के लिए रिश्वत देना, ये भी जानबीन से हराम है, क्योंकि वो काम इस अफसर की ड्यूटी है। अपनी जान और माल को जुल्म और जरर से बचाने के लिए रिश्वत देना, ये रिश्वत सिर्फ लेने वाले के लिए हराम है, देने वाला पर हराम ना होगी। इसी तरह अपने माल को हासिल करने के लिए भी रिश्वत देना जायज होगी, और अगर रिश्वत ले रहा है तो हराम होगी। किसी शख्स को इसलिए रिश्वत दी गई है कि वो इसको बादशाह या हाकिम तक पहुंचा दे, तो इस रिश्वत का देना जायज है और लेना हराम है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने रिश्वत देने वाले और रिश्वत लेने वाले पर लानत फरमाई है। वहब बिन मुनब्बा बयान करते हैं कि जिस काम में रिश्वत देने वाला गुनहगार होता है, ये वो नहीं है जो अपनी जान और माल से जुल्म और जरर दूर करने के लिए दी जाए। रिश्वत जो वो चीज है जिसमें रिश्वत देने वाला इस वक्त गुनहगार होता है जब तुम इस चीज के लिए रिश्वत दो जिस पर तुम्हारा हक नहीं है। आयत के अगले हिस्से में अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहे हैं, अगर वो आपके पास आए तो आपको इख्तियार है खा इनके दरमियान फैसला कर दें या खा इनसे एराज फरमाएं, और अगर आप इनसे एराज करेंगे तो ये आपको हरगिज़ कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, और अगर आप फैसला करें तो इनके दरमियान इंसाफ से फैसला करें। बेशक अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। जिनके बारे में अल्लाह ताला ने नबी करीम अलैहिस्सलाम को फैसला करने या ना करने का इख्तियार दिया है, ये मदीने के वो यहूदी थे जिनसे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मदीने में तशरीफ लाने के बाद मुआहिदा किया था कि ये अहले जिमा नहीं थे, और जब कफार अहले जिमा ना हो तो इनके दरमियान फैसला करना हम पर वाजिब नहीं होता। अहले जिमा जब हमारे पास अपने मुकदमा पेश करें तो इनके दरमियान फैसला करने के बारे में इमाम शाफी के 2 कौल हैं कि अगर मुसलमान और जिम्मी के दरमियान, ये जिम्मा अहले जिम्मा क्या है जी और जिम्मी क्या है, ये आप ही के वतन में, आप ही के मुल्क में, या जहाँ हम रह रहे हैं यहीं पे हमारे साथ रहने वाले जो गैर मुस्लिम लोग हैं उनको हम जिम्मी कहते हैं या अहले जिम्मा लोग।
تو ان کے درمیان کوئی جھگڑا ہو تو ان کے درمیان فیصلہ کرنا واجب ہے۔ علامہ مہدوی نے کہا ہے کہ اس پر تمام علماء کا اجماع ہے کہ مسلمان اور ذمی کے درمیان فیصلہ کرنا واجب ہے۔ البتہ ذمیوں کے درمیان فیصلہ کرنے کے حکم میں مختلف اختلاف ہیں کہ اگر صرف انہی کے آپس کے لڑائی جھگڑے ہوں تو پھر ان پر کیا حکم ہے۔ ہم اس کے بارے میں امام ابو حنیفہ کا ہی بیان کر دیتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ سے ہی ایک روایت یہ ہے کہ ان کو کوڑے لگائے جائیں اور ان کو رجم نہیں کیا جائے گا۔ اور اگر ان کے ذلیل ہونے کا معنی یہ ہے کہ ان پر مسلمانوں کے جب قاضی کے پاس اہل کتاب یعنی ذمی مقدمہ دائر کریں تو اس پر فیصلہ کرنا واجب ہے یا اس کے نہ کرنے کا اختیار ہے۔ یعنی جو یہاں پہ بیان کیا گیا ہے آیت میں ہی، اسی حوالے سے نبی کریم علیہ السلام کو بھی حکم دیا گیا کہ آپ اگر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی ٹھیک ہے اور اگر نہیں کرنا چاہتے تب بھی ٹھیک ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ چاروں ائمہ اکرام جو ہیں، چاروں فقہ کے امام جو ہیں، ان کے نزدیک اس آیت یعنی آیت نمبر المائدہ کی آیت نمبر 49 کے ساتھ منسوخ ہو چکی ہے، اور ابتدائی اسلام میں حاکم کو یہ اختیار تھا کہ جب اہل کتاب اپنا مقدمہ پیش کریں تو ان کے درمیان فیصلہ کرے یا نہ کرے، لیکن اب یہ اختیار منسوخ کر دیا گیا ہے اور اب حاکم پر ان کے درمیان فیصلہ کرنا واجب ہی ہے، لیکن ان کے آئلی، کاروباری اور نجی معاملات میں مسلمان حاکم مداخلت نہیں کرے گا، اور وہ ان معاملات میں اپنے مذہب کے مطابق اپنے علماء اکرام سے فیصلہ کرائیں گے۔ البتہ اگر وہ کھلے عام ایسے کام کرے جس سے ملک کے امن اور اسلام کو خطرہ لاحق ہے، یا بے حیائی کا کوئی کام ہے یا بد چلنی کو فروغ دے رہے ہیں، تو پھر مسلمان حاکم ان کو اس سے روکے گا، اور جب وہ از خود اپنا کوئی مقدمہ مسلمان حاکم کے سامنے پیش کریں گے تو اس پر ان کے درمیان عدل سے فیصلہ کرنا اس پہ واجب ہو جائے گا۔ سورہ المائدہ کی آیت نمبر 43 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وَعِندَهُمُ التَّوْرَاةُ فِيهَا حُكْمُ اللَّهِ ثُمَّ يَتَوَلَّوْنَ مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ۔ اور وہ آپ کو کیسے وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وہ آپ کو کیسے حاکم بنا سکتے ہیں یا منصف بنا سکتے ہیں، وَعِندَهُمْ جبکہ ان کے پاس تورات ہے، فیہا حکم اللہ جس میں اللہ کا حکم موجود ہے، ثم یتولون من بعد ذلک اس کے باوجود بھی وہ اس سے پھر جاتے ہیں، وما اولئک بالمؤمنین اور ان میں سے ماننے والے وہ ایمان والے نہیں ہیں یا وہ مومن نہیں ہیں، ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ موجودہ تورات میں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ زنا کرنے والوں کے لیے رجم سنسار کرنے کا حکم تورات میں موجود ہے، اور اس سے پہلے ہم صحیح مسلم شریف کی حدیث پاک 1699 میں کے حوالے سے بیان کر چکے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس یہودی 2 زانیوں مرد اور عورتوں کا مقدمہ لے کر آئے تھے، تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تو رات کو پڑھو۔ جب یہودی عالم نے تو فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تورات کو پڑھو۔ جب یہودی عالم نے تورات کو پڑھنا شروع کیا تو اس نے رجم کی آیت پر اپنا ہاتھ رکھ لیا۔ حضرت عبداللہ بن سلام نے نبی کریم علیہ السلام سے عرض کیا، اس سے فرمائے کہ اپنا ہاتھ ہٹایا تو اس کے نیچے رجم کی آیت تھی۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی۔ یاد رہے کہ حضرت عبداللہ بن سلام جو تھے، انہوں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی تھی، سنی تھی، جس میں آیا تھا کہ اس سے پہلے کہ قیامت کا دن آ جائے اور تمہارے چہرے بگاڑ دیے جائیں تم ایمان لے آؤ۔ تو حضرت عبداللہ بن سلام جو کہ تورات کے عالم تھے، انہوں نے فوراً اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا فوراً، اور وہ اس آیت سے ڈر گئے اور اس آخرت کے دن سے ڈرے، اس دن سے ڈرے جس دن چہرے بگاڑ دیے جائیں گے۔ تو یہاں پہ کیونکہ آپ موجود تھے اور مسلمان ہو چکے تھے تو ان کو پتا تھا کہ تورات میں اس جگہ پہ رجم کی آیت ہے، اور یہ شخص جو سنا رہا ہے اس آیت کے اوپر ہاتھ رکھ کے اس کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی تھی، اور اب
1417 سال گزر گئے اس عرصے میں، تورات میں بہت ساری تبدیلیاں کی گئیں، لیکن یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ تورات میں آج بھی یہ آیت اسی طرح موجود ہے۔ پھر اگر یہ بات سچ ہو کہ لڑکی میں کنوارے پن کی نشانیاں نہیں پائی گئیں تو وہ اس لڑکی کو اس کے باپ کے گھر کے دروازے پر نکال لائیں اور اس کے شہر کے لوگ اسے سنسار کریں کہ وہ مر جائے، کیونکہ اس نے اسرائیل کے درمیان شرارت کی کہ اپنے باپ کے گھر میں فاحشہ پن کیا۔ یوں تو ایسی برائی کو اپنے درمیان سے دفع کرنا، یعنی یہ وہ اسی کی ہی کتاب مقدس ہے جس پر یہ جو پیراگراف ہے وہاں کا اس کا ترجمہ بیان کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، لیکن احکامات وہی ہیں۔ اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کو کیسے منصف بنا سکتے ہیں جبکہ تورات بھی موجود ہے اور اس میں اللہ کا حکم بھی موجود ہے، لیکن حکم موجود ہونے کے باوجود بھی وہ عمل نہیں کرتے اپنی کتاب پر بھی۔ تو اپنی کتاب پہ ایمان نہیں لانے والے تو آپ کی کتاب پہ کیا ایمان لائیں گے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سورہ المائدہ کی آیت نمبر 44 میں، اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ يَحْكُمُ بَيْنَ النَّبِيِّينَ مِنَ الَّذِينَ أَسْلَمُوا لِلَّذِينَ هَادُوا وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِن كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِي وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ پاک ارشاد فرما رہے ہیں آیت نمبر 44 میں المائدہ کی، اِنَّا أَنزَلْنَا، بے شک ہم نے نازل کی، التوراۃ فیہا ھدی ونور یحکم بہا، جس میں ہم نے تورات نازل کی، اس میں ہدایت ہے اور نور ہے، اور حکم دیتے ہیں اس کے ذریعے نبیون نبی، الذین اسلموا، جو فرما بردار تھے، للذین، ان لوگوں کے لیے، ہادو والربانیون، جو یہودی ہوئے ان کو دیتے تھے اس کی تعلیم، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، والربانیون والاحبار، اور اللہ والے اور درویش، بمستحفظوا، اس لیے کہ وہ نگہبان کیے گئے، میں کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے نگہبان بنائے گئے، وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ، اور اس کے نگران تھے، فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ، پس تم لوگوں سے نہ ڈرتے پھرو، وَاخْشَوْنِی، اور صرف مجھ ہی سے ڈرو، وَلَا تَشْتَرُوا بِآیَاتِی ثَمَنًا قَلِیلًا، اور میری آیتوں کو تھوڑی قیمت کے بدلے میں نہ بیچو، لم یحکم بما انزل اللہ، اور اللہ نے جو نازل کیا ہے اس فیصلے اس کے خلاف فیصلہ نہ کرے، فَأُولَٰئِکَ، نازل جس میں ہدایت اور نور تھا، اس کے مطابق جو اللہ کے فرما بردار بندے تھے یہودیوں کو حکم دیتے رہے، اور اللہ والے یعنی ان کے اولیاء اور علماء بھی اسی کے مطابق فیصلے کرتے رہے، اسی وجہ سے وہ اللہ کی کتاب کے محافظ بنائے گئے تھے اور اس پر نگہبان تھے۔ بس تم اقامت دین اور احکام الہی کے نفاذ کے معاملے میں لوگوں سے مت ڈرا کرو، صرف مجھ ہی سے ڈرا کرو، اور میری آیات یعنی احکامات کے بدلے دنیا کی تھوڑی سی قیمت نہ وصول کرو، اور جو شخص اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ فرمائے گا، فیصلہ نہ کرے، وہی لوگ کافر ہیں۔ اس آیت میں ہدایت سے مراد احکام شرعیہ ہیں اور نور سے مراد اصول اور عقائد ہیں۔ دوسرا قول یہ ہے کہ ہدایت سے مراد دین حق کی طرف رہنمائی ہے، اور نور سے مراد ان احکامات کو کھول کھول کر بیان کرنا ہے جو ان پر چھپے ہوئے تھے۔ تیسرا قول یہ ہے کہ ہدایت سے مراد وہ مسائل ہیں جن کو نبی سے پوچھتے تھے، اور نور سے مراد اس بات کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برحق نبی ہیں۔ اس آیت میں یہ دلیل ہے کہ ہم سے پہلی شریعت بھی ہم پر لازم ہے تا وقت یہ کہ اس کا منسوخ ہونا ہم کو معلوم ہو جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے تورات میں ہدایت اور نور ہے، اگر تورات کے احکام حجت نہ ہوں تو وہ ہدایت اور نور نہیں رہیں گے۔
इस आयत में अल्लाह ताला ने ये बताया कि जानियों का जो मुकदमा लेके ये हमारे नबी अलैहिस्सलाम के पास आए हैं, अम्बिया साबिकीन जो पहले अम्बिया थे, जो अल्लाह के मुती थे, फरमाबरदार थे, वो ऐसे मुकदमात का फैसला तौरात के मुताबिक किया करते थे, और औलिया और उल्मा भी इसके मुताबिक ही फैसले करते रहे। और इससे मुराद ये है कि हमारे नबी सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियों के बारे में जो तुम्हें रिजम का फैसला सुनाया है, वो भी तौरात के मुताबिक सुनाया है। इसीलिए तुम्हारे उल्मा से कहा कि तौरात लाओ और वहां से पढ़ के देखो क्या अहकामात हैं, और इन उल्मा से तौरात की हिफाजत कराई गई है। और ये उल्मा इसकी शहादत देते थे कि नबियों ने जो यहूदियों के मुकदमात में तौरात के मुताबिक फैसला किया वो सही है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने इसकी तफसीर में फरमाया कि वो अल्लाह वाले और उल्मा नबी करीम अलैहिस्सलाम के बारे में शहादत देते थे कि आप अल्लाह के बरहक नबी हैं, आप पर अल्लाह की तरफ से कलाम नाजिल हुआ है, यहूदियों के इस मुकदमे में आपने जो फैसला किया है वो सही है और तौरात के मुताबिक है। इसके बाद अल्लाह ताला ने यहूद के उलमा और राहबों से फरमाया कि सो तुम अल्लाह से ना डरो, मुझे ही से डरो और मेरी आयतों के बदले में थोड़ी कीमत ना वसूल करो। यानी अमीर लोगों पर अल्लाह की हदों को नाफिज करने का सिलसिले में तुम ये खौफ ना करो कि फिर तुम्हारे नजराने और वजीफे जो अमीरों से मिलते हैं थे वो बंद हो जाएंगे, बल्कि इस बात से डरो कि अगर तुमने अल्लाह की हदों को नाफिज ना किया और अमीरों के नजरानों की लालच में तौरात की आयतों का गलत मतलब बयान करना बंद ना किया, तो फिर आखिरत में तुमको बहुत होलनाक और दायमी अजाब होगा। इस आयत के इस हिस्से से ये भी वाज़ेह होता है कि तौरात के जो अहकाम कुरान मजीद और हदीस पाक में बगैर इनकार के बयान किए गए हैं वो भी हम पर हुज्जत हैं। सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 44 में ही अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, जो अल्लाह के नाजिल किए हुए अहकाम के मुवाफिक या अहकाम के मुताबिक फैसला ना करें सो वही लोग काफिर हैं। कुरान के मुताबिक फैसला ना करने का कुफ्र होना, इस आयत पर एतराज होता है कि अल्लाह के नाजिल किए हुए अहकाम के मुवाफिक हुक्म ना करना गुनाह कबीरा है, कुफ्र नहीं है। और इस आयत में इसको कुफ्र करार दिया गया है। इससे बज़ाहिर खवारिज के मजहब की तायीद होती है। इसका जवाब ये है कि जो शख्स जायज़ और हलाल समझते हुए अल्लाह के नाजिल किए हुए अहकामात के मुताबिक फैसला ना करे वो काफिर है, और इस आयत से यही मुराद है। और यहाँ इससे मुराद ये है कि जो कुरान का इनकार करते हुए, कुरान का करते हुए या कुरान मजीद की तौहीन करते हुए इसके मुताबिक फैसला ना करे वो काफिर है। इससे मुराद जो शख्स अल्लाह ताला के नाजिल किए हुए अहकाम के मुताबिक फैसला ना करे वो काफिर के बराबर है। एक जवाब ये भी है कि शायद का सियाक़ सबाक यहूद के बारे में है, सो ये वईद यहूदियों के बारे में ही कही गई है। इसके बाद फरमाया जो अल्लाह के नाजिल किए हुए अहकाम के मुताबिक फैसला ना करें वो जालिम हैं। और फिर इसके बाद फरमाया कि जो अल्लाह के नाजिल करदा अहकाम के मुताबिक फैसला न करे वो फासिक हैं। सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 47 में बयान कर दिया गया। और इन आयतों का मफहूम जो था, यानी आगे हम पढ़ते हैं क्योंकि इन्हीं के हवाले से बयान किया जा रहा है। और इन आयतों का मफहूम आम है क्योंकि कुरान मजीद के मुताबिक फैसला ना करना जुल्म और फिस्क है, ख्वाह फैसला ना करने वाला मुसलमान हो या यहूदी हो या ईसाई हो, क्योंकि हर एक के लिए अल्लाह ताला ने उनकी किताबें नाजिल की हैं और जो नहीं करेगा वो उस पे गुनहगार है। इस आयत में अल्लाह ताला ने हुक्काम पर 3 बातें फर्ज की हैं। फैसला करने वाले में अपनी नफसानी ख्वाहिश की इत्तबा ना करें, फैसला करने में अपनी नफसानी ख्वाहिश की इत्तबा ना करे बल्कि अल्लाह के नाजिल करदा हुक्म के मुताबिक ही फैसला करें। फैसला करने में लोगों से ना डरें, अल्लाह से डरें। और तीसरी बात यह है कि अल्लाह ताला की आयतों के बदले में थोड़ी सी कीमत ना लें। इसका मन यह है कि रिश्वत या नजराना लेकर अदल को ना छोड़ें, बेइंसाफी से फैसला ना करें। इस सिलसिले में हदीस पाक यह है, हजरत अबू सईद खुदरी रहमतुल्लाह अलैहि रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से किसी शख्स को लोगों का खौफ, हक गोई या अजीम नसीहत करने से बाज ना रखे जब इसे इसका इल्म हो, क्योंकि ये खौफ ना मौत को नजदीक कर सकता है और ना ही रिस्क को दूर कर सकता है।
اس لیے ہمیں کس چیز کا ڈر ہے؟ آپ حق بات کو بیان کرنے میں کیوں گھبراتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں سورہ المائدہ کی آیت نمبر 45 میں، ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص فما تصدق به فهو کفارۃ اللہ ومن لم يحكم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون۔ اچھا جی، کلاس ختم بھی ہو جاتی ہے تو اس کا باقی سب پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل پہ شفٹ ہو جائے گا۔ ترجمہ مجھے بیان کرتے ہیں، وَكَتَبْنَا، اور ہم نے فرض کیا، علیہم، ان پر، فیہا، ان النفس، اس کتاب میں، کہ جان کے بدلے بالنفس جان ہے، والعین بالعین عین آنکھ کے بدلے آنکھ ہے، والانف بالانف اور ناک کے بدلے ناک ہے، والاذن بالاذن کان کے بدلے کان ہے، والسن بالسن اور دانت کے بدلے دانت ہے، والجروح قصاص اور زخموں کے بھی بدلے ہیں، فما تصدق